मोहतरम नाजरीन, क़यामत का नाम सुना होगा। क़यामत का तस्वुर आप दोस्तों ने किया होगा। कैसी होगी क़यामत, कैसा मंजर होगा क़यामत का, क्या होगा क़यामत में, और वो 8 चीज़ें क्या हैं जो क़यामत आने के बाद भी कायम व दायम रहेंगी। आइए आज की वीडियो में मुलाहिज़ा करते हैं। अल्लाह ताला की बारगाह में 4 मुकर्रब और बड़े फरिश्ते हैं जिनके नाम इसराफील, जिब्राइल, मिकाइल और इज़राइल अलैहिस्सलाम हैं कि जिन्हें रऊसुल मलाइका भी कहा जाता है। रिवायत के मुताबिक अल्लाह ताला ने इसराफील, जिब्राइल और मिकाइल अलैहिस्सलाम को एक तस्बीह से खलक फरमाया। इसराफील और जिब्राइल अलैहिस्सलाम सब मखलूक से ज़्यादा अल्लाह ताला के करीब हैं। इनके और अल्लाह ताला के दरमियान सिर्फ 4 पर्दे का फासला है, जबकि बाकी तमाम मखलूक और अल्लाह ताला के दरमियान 70,000 पर्दों का फासला है। हदीस के मुताबिक पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा रात की दुआ में अल्लाह ताला को यूं खिताब फरमाते थे, अल्लाहुम्मा रब्बा जिब्राइल, मिकाइल व इसराफील। और इमाम सजाद अलैहिस्सलाम भी इसके हक में यूं दुआ फरमाते थे कि खुदाया इसराफील पर दुरूद भेजो क्योंकि वो सूर फूंकने वाला है और तेरे इंतज़ार में है ताकि सूर फूंकने से कब्रों में सोने वालों को जगाए। तो रात में सराफीन नाम के फरिश्तों का जिक्र हुआ है जो कुर्सी पर बैठे हैं और मुक़द्दस का जिक्र उनकी ज़ुबान पर जारी है। इसराफील का सूर फूंकना हिंदू मज़हब में शिवा के इस अमल से मुशाबहत रखता है जहाँ पर वो अपनी तेबल बजाकर इंसानों को फनाह करके या जिंदा करेंगे। कदीमी मिस्र में ये अकीदा मौजूद था कि अहले बहिश्त इसराफील की आवाज़ सुनकर लज्जत महसूस करेंगे। इसी तरह शाम के कदीमी दानिशमंद ने इसराफील को एक खुश आवाज़ फरिश्ता कहा है कि जब इसराफील तस्बीह करता है तो आसमान वाले अपनी इबादत को छोड़कर उसकी तस्बीह सुनने लग जाते हैं। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम यानी मलकुल मौत लोगों की रूहें कब्ज़ करेंगे। इस दौरान शैतान की रूह भी कब्ज़ की जाएगी और उससे इतनी तकलीफ पहुंचाई जाएगी जितना दुनिया के तमाम इंसानों को मौत के वक्त हुई होगी। 6 माह तक सूर फूंके जाने के बाद दुनिया की हर चीज़ रेजा रेजा हो जाएगी। आसमान और सितारों का निशान मिट जाएगा, तमाम इंसान हलाक हो जाएंगे, फरिश्ते भी मर जाएंगे। तो उस वक्त सिर्फ 8 चीज़ें बाकी रहेंगी। उन 8 चीज़ों में पहले अल्लाह ताला का अर्श, दूसरा अल्लाह की कुर्सी, तीसरी लौह, चौथी कलम, 5वीं जन्नत, 6ठी दोज़ख, 7वीं सूर और 8वीं चीज़ जो बाकी बचेगी वो रूहें होंगी। लेकिन रूहों को भी बेखुदी ज़रूर होगी। शाह रफ़ीउद्दीन मुहद्दिस दहलवी के मुताबिक बाज़ उलमाए कराम के नज़दीक ये 8वीं चीज़ें भी कुछ देर के लिए मौदूम हो जाएंगी और सिर्फ अल्लाह की ज़ात बाकी रहेगी। उस वक्त जब अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा कोई बाकी नहीं रहेगा तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि कहाँ हैं हुकूमतों के दावेदार और बादशाह, किसके लिए आज की सल्तनत है। फिर अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाएगा कि तमाम सल्तनत खुदा वहदहू क़हार के लिए है। उसके बाद एक वक्त तक सिर्फ अल्लाह की ज़ात ही मौजूद रहेगी। उसके बाद एक मुद्दत के बाद अल्लाह ताला खुद ही तमाम चीज़ों को दोबारा पैदा करेगा। इस दौरान कितना अरसा होगा ये अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। ज़मीन उस वक्त ऐसी होगी कि उसमें इमारतों, दरख्तों, पहाड़ों और समुद्रों वगैरह का निशान तक नहीं होगा। उसके बाद जिस जिस मुकाम पर से लोगों को अल्लाह ताला चाहेगा वहीं से उनको दोबारा जिंदा करेगा। इंसानों को दोबारा जिंदा करने का तरीका यह होगा कि पहले उनकी रीढ़ की हड्डियों को जिंदा किया जाएगा और फिर उनके जिस्मों के बाकी अज़ा को उससे जोड़ दिया जाएगा। जब तमाम जिस्म तैयार हो जाएंगे तो सब रूहों को सूर में रखा जाएगा। उसके बाद अल्लाह ताला एक बार फिर हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देगा कि सूर को पूरी ताकत के साथ फूंको। उस वक्त अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा, कसम है मेरी इज्जत व जलाल की, कोई रूह भी अपने ढांचे के अलावा कहीं नहीं जाए। अल्लाह का यह हुक्म सुनकर तमाम रूहें उसी तरह अपने अपने जिस्मों में चली जाएंगी जिस तरह परिंदे अपने घोंसलों में चले जाते हैं। यहाँ यह वाज़ेह रहे कि सूर इसराफील में रूहों की तादाद के मुताबिक सुराख हैं। जब दूसरी बार सूर फूंका जाएगा तो तमाम रूहें परिंदों की तरह निकलकर अपने जिस्मानी ढांचों में दाखिल हो जाएंगी
اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کا تعلق جسموں کے ساتھ قائم ہو جائے گا اور سب کے سب زندہ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد پھر سور پھونکا جائے گا جس کی وجہ سے زمین پھٹ جائے گی اور لوگوں کو باہر نکال دے گی۔ لوگ گرتے پڑتے سور کی آواز کی طرف دوڑیں گے۔ یہ سور بیت المقدس کے اس مقام پر پھونکا جائے گا جہاں صخرہ کا پتھر ہوا میں معلق ہے۔ جسموں میں روحوں کی آمد اور دوسرے سور کے پھونکے جانے میں 40 سال کا عرصہ گزر جائے گا۔ قبروں سے جب لوگ دوبارہ زندہ ہوں گے تو وہ اسی شکل میں پیدا ہوں گے جس طرح ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے، یعنی ان کے بدن ننگے ہوں گے، ان کا ختنہ نہیں ہوگا اور داڑھی بھی نہیں ہوگی۔ ارشاد خداوندی ہے، جیسا کہ ہم نے اس خلقت کو اول مرتبہ پیدا کیا ہے اسی طرح دوبارہ پیدا کریں گے۔ جب انسان زندہ ہوں گے ان کے سر کے بال اور منہ میں دانت ہوں گے، جبکہ سب لوگ جو دنیا میں جسمانی معذور تھے وہ بھی درست اعضاء کے ساتھ ہوں گے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ سب سے پہلے زمین میں سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھیں گے، اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اس کے بعد جگہ جگہ سے انبیاء علیہ السلام اٹھیں گے، اس کے بعد صدیقین، شہداء اور صالحین اٹھیں گے، اس کے بعد مومنین، پھر فاسقین، پھر کفار تھوڑی تھوڑی دیر بعد ایک دوسرے کے بعد برآمد ہوں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان میں ہوں گے۔ سورۃ القاریہ کا ترجمہ۔ یاد کرو وہ واقعہ جو دل دہلا کر رکھ دے گا۔ کیا ہے وہ دل دہلا دینے والا واقعہ؟ اور تمہیں کیا معلوم وہ دل دہلا دینے والا واقعہ کیا ہے؟ جس دن سارے لوگ پھیلے ہوئے پروانوں کی طرح ہو جائیں گے اور پہاڑ دھنکی ہوئے رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے۔ جس شخص کے پلڑے وزنی ہوں گے، یعنی جس نے دنیا میں اچھے اعمال کیے ہوں گے، تو وہ من پسند زندگی میں ہوگا، یعنی جنت میں ہوگا، اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے، یعنی جس نے دنیا میں اپنی خواہش کی انتباہ کی ہوگی، تو اس کا ٹھکانہ گہرا گڑھا ہوگا۔ اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ گہرا گڑھا کیا چیز ہے؟ وہ ایک دہکتی ہوئی آگ ہے جس میں اللہ کے نافرمانوں اور گناہگاروں کو ڈالا جائے گا۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ ایک روز حضرت اسرافیل علیہ السلام کے سور سے پوری کائنات میں ایسا زلزلہ آئے گا کہ دودھ پلانے والے مائیں اور دودھ پیتے بچوں کو بھول جائیں گی اور حاملہ عورتوں کے حمل ضائع ہو جائیں گے۔ چیخ و پکار اور زلزلے کی شدت بڑھتی جائے گی جس سے تمام انسان اور جانور مرنا شروع ہو جائیں گے، یہاں تک کہ کائنات میں کوئی بھی زندہ باقی نہ بچے گا۔ جیسا کہ سورۃ الرحمن میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اس زمین میں جو کوئی ہے وہ فنا ہونے والا ہے اور صرف تمہارے پروردگار کی ذات باقی رہ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس دن کا بار بار ذکر فرمایا ہے۔ صرف یوم القیامہ کا لفظ 80 جگہوں پر وارد ہوا ہے۔ دیگر مذہبی کتابوں میں بھی اس دن کا تذکرہ ملتا ہے، حتیٰ کہ عیسائی اور یہودی بھی اس دن کو برحق مانتے ہیں۔ عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ دنیا کے اس عظیم نظام کو آخرکار کوئی اہم مقصد ضرور ہونا چاہیے، اور اس عجیب و غریب نظام کو چلانے والی ایک بہت بڑی ذات ہونی چاہیے جس کی طاقت کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے، اور اس دنیا میں کیے گئے اچھے اور برے اعمال کی جزا یا سزا بھی ملنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مختلف انداز سے اس دن کی ہولناکی کو ذکر کیا ہے۔ چند آیت کا ترجمہ پیش ہے۔ جب سورج لپیٹ دیا جائے گا اور جب ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گریں گے اور جب پہاڑوں کو چلایا جائے گا اور جب سمندروں میں طغیانی آ جائے گی اور جب آسمان کا چھلکا اتار دیا جائے گا اور جب دوزخ بھڑکائی جائے گی اور جب جنت قریب کر دی جائے گی، تو اس وقت ہر شخص کو اپنا سارا کیا دھرا معلوم ہو جائے گا۔ تمہارے محترم عزیز دوستو، قیامت کا منظر بڑا ہولناک ہوگا۔ دنیا کی تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی، صرف 8 چیزیں باقی رہ جائیں گی، یعنی کہ اللہ کا عرش، اللہ کی کرسی، لوح قلم، جنت، دوزخ، سور اور روحیں۔ اس کے علاوہ دنیا سے تمام چیزوں کا خاتمہ کر دیا جائے گا، اور اللہ پاک تمام چیزوں کو ختم کرنے کے بعد ایک مرتبہ پھر ان کو دوبارہ زندہ کریں گے۔ اس کے بعد سب لوگ حشر کے میدان میں جمع ہوں گے، تمام لوگوں کا حساب کتاب کیا جائے گا۔ جس کے اعمال اچھے ہوں گے وہ جنت میں جائے گا، جس کے اعمال برے ہوں گے اسے دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ کیا ہی ہولناک منظر ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔